واسطے مل کے صلوات پڑھو۔ کافی شرفا تشریف فرماؤ، مل کے صلوات پڑھو۔ خیال رکھنا علی کے منکر کئی لبادوں میں ڈھل رہے ہیں، ہے بغض حیدر کی آگاہ سی جہاں منافق جل رہے ہیں۔ علی کا کھا کے علی کو بھونکے یہ تیری فطرت ہے، وگرنہ ملا تیرے جیسوں کروڑوں کتے علی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں۔ انج نہیں دعائیں بلند کر کے ختم قرآن حیدری، مل کے صلوات پڑھو۔ مل کے صلوات پڑھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات۔ الحمد للہ الذی جعل النار من الباقین علی مصاب الحسین، الذی من لنا بالبقاء إلى الحسين، وأجرى دموع أعيننا في مصاب الحسين۔ خیرات نہیں میں حق اپنا تے دربار تو منگا دی پیاں، او میں پیو دے علم دیوار سہاوا متا سمجھے میں بھول گئی، بی بی آدھی بوندے رتونی آیا کھڑ نہ سکدی، تے سردار بابے دی دھیاں یہ مجھے کو نہیں مان بھراواں دے تائیں خالی ویندی پئیں۔ بابے دے ٹر ونجن دے بعد پہلی باری محمد دی اس دربار کھڑی جتھاں بابا اٹھی کے استقبال کریندا، اج بابا نہیں بابے دے امتی بیٹھن کافی دیر دے بعد آدھی چاچا وال جلو ہن میں تھک پیاں، آدھی چاچا ممبر تے میرا مار تا کوئی نہیں بیٹھا، آج ممبر تے میرا بابا ہویا، سوالی میں بطول ہوا، میرے سوال دا مول پویا، میں نہ تو پوچھا بابا میں کو ممبر تے ملے دے یا اتھا کھڑے دے، ممبر تے بانا لا دے کیویں یہ آدھے بابے دا حق منگنیاں، اے آدھے والوان نبی وراثت نے چھڑے دے، محمد دی قرآن پڑھائے ممبر تے بہن اللہ جھٹلایا ہے
बाबे दा लिखियाई तहरीर ने कंबदे हत्था नाल मुहम्मद दी बाबे दी लिखियाई तहरीर दितिए पहले पढ़िए दूजे पढ़िए तीजे पढ़िए दरबार च बाड़ला सारा पढ़िए सारा दे पढ़न दे बाद सन्नत मिंबर दे हथे आइए ईदाले पढ़न दे बाद सन्नत दे टुकड़े कीतैन टुकड़े भुकैन मुहम्मद दी झण पइए एक टुकड़ा चुनिया झोलिए च पाया देखे हुसैन दा हसन कोला खड़िया दे मां टुकड़ा चुन दिए हुसैन दो क्यों देह दिए आदिए मेरा लाल ना टुकड़ा दा तलोग तेरे हुसैन आले अज मां को चुनदा दे गिने मता कासिम चुनना पोवे जी बाबा लखवार मैं लखवारी पढ़दा रहा आदे अज बाबे मां को चुनदा दे गिने मता कासिम गोलना पोवे टुकड़े चुनदी रहिए मिंबर दे पासे डिठा सी रुनिए तेरा क्या दिए मेरे प्यो दा मिंबर संभाल गई कानून दे बदला नहीं हक ना पिया दे मेरे प्यो दा लिखिया उंदे मिंबर ते जुठला नहीं बीबिया दे कतल हुसैन न ते मेरे सामने राला नहीं मेरे पुत्र गुठे मैं साए वैसा मेरी धी बाजार रुला नहीं जी बाबा लखवार मैं लखवारी पढ़दा रहा आदि मेरे पुत्र गुठे मैं साए वैसा मेरी धी बाजार रुला नहीं दरबार तो खाली वाल के बाबे दी कबर ते आइए बैठी नहीं कबर को हान लैसी आदि बाबा कबर तो मेरा मैं तेरे दरबार तो खाली वालैया आदि बाबा मैं को हक न देना मेरे गवाह न झुठलावे ना जी बाबा लखवार मैं लखवारी पढ़दा रहा बाबे दी कबर तो उठे के घर वाला ये मुसल्ले ते बैठी आई सकी थी कोला खड़िए आदि बीबी ये मुसल्ला छोड़ मेरी माँ दा मुसल्ला है दी को आन ला क्या दे मेरी दी निवे सुनाता तेरी माँ बतूला आदि माँ दरबार गया वे वाल कालियान हाकन नैनता जवाल सफेद गैन आदि मेरी दी हाकन देवना मेरे वाल सफेद न होवना आदि अम्मावत केरा लोके तेरे वाल सफेद गैन रुनिया तेरा क्या दे शबीर कोहिदा हाय वे खिया आज वेच दरबार रवि चाले जेरा रंग दरबार रदा देखिया तेरी चादर बचान महाले जी बाबा लखवार मैं लखवारी पढ़दा रहा आदे जेरा रंग दरबार रदा देखिया तेरी चादर बचान महाले बाबे दे टुर वंजण दे बाद मुहम्मद दी 95 दी जीदी रहिए रोंदी रहिए 95 दी अज कोई एक लम्हा नहीं जेरा हाथ पासे तू चावे हर नमाज बाद दुआ मंगदी आई मेरा अल्लाह अजर वफाती आदि मेरा अल्लाह मैं घुमा चले मैं जीवन दो थक पइया बाबा मिलाया दे मेरी धी रुनी न कर कल तो मेरे कोल आवे से जडन पक लगाए हुण मेरी बाबे तो तैयारी है जेरा हाथ 95 नी पासे तो नहीं चवा ओ हाथ पासे तो चव गए मुंह मक्के दे पासे फिर गए रुनिए मुहम्मद
میری دھی تو وڈا ڈوکھی کوئی ہے رنیت روکیا دیے میرا در جگتے عزتاں وڈے دا میرے در تے بابا رک رک ہوے دا تقدیر وارا تطہیر والا میرا در جلانے کی میں نہ روا آدھی ماں قبر تو بہرا دی رول گئی آدھی ماں